बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम गाइस, तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। तो मैं भी खैरियत से हूँ। मैं हूँ किश्वर फयाज। तो आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल किश्वर फैमिली व्लॉग्स। कहाँ से जहाँ कहीं से भी मेरी वीडियो देख रहे हैं, देश से परदेश से, अल्लाह ताला आप सब लोग को खुश रखे, आबाद रखे, अपने अपने हिफ्ज़ व मान में रखे अपने घर में। क्योंकि आजकल मौसम जो है ना बहुत सारा ख़राब होया हुआ है और बारिशें हैं, सैलाब है। तो अल्लाह ताला आप लोगों को सबको अपने अपने घरों में महफूज रखे, आमीन। जो आज हमारा नाश्ता हो रहा था जिसमें थी पराठे और चाय और साथ में आलू की भुजिया थे, क्योंकि मेरी छोटी वाली बेटी ने भी आज छुट्टी की थी कि कह रही थी कि बारिश हो रही है, मुझे नहीं जाना। खैर मैं उसको काफ़ी टाइम उठाती रही लेकिन वो नहीं उठी, तो फिर मैंने कहा चलो कोई बात नहीं, अब नहीं उठ रही तो क्या कर सकते हैं। उनको ख़ुद को भी फ़िक्र होनी चाहिए, बच्चों को। माशाल्लाह बड़े हैं, कुछ छोटे तो हैं नहीं। तो मेरी तो कुछ तबीयत भी ख़राब थी, मुझे लग रहा है जैसे मुझे बुखार हो रहा है, क्योंकि काम मैंने इतना ज़्यादा किया था इस वजह से। और फिर मैंने साथ में पैनाडोल 2 गोली खाई और साथ में मैंने चाय पी। तो यहाँ पे चाय शाय पी रहे हैं। और जी यहाँ पे मौसम देखें कितना प्यारा हुआ है। तो यहाँ पे जी बारिश हुई थी और तो रुक गई थी थोड़ा टाइम। और यहाँ पे ना रेम्बो निकला हुआ था, क्योंकि मेरे शोहर जो थे वो आवाज़ें लगा रहे थे मुझे कि ऊपर आओ ऊपर आओ। जब मैं ऊपर आई तो कहते मोबाइल भी लेके आओ। मैंने कहा क्यों? कहते लेके तो आए। तो जब मैं लेके आई तो फिर देखा तो यहाँ पे जी रेम्बो बनी हुई थी, कितनी प्यारी लग रही थी माशाल्लाह से। मेरे बच्चे इतने खुश हो रहे थे क्योंकि ये काफ़ी अरसे बाद इन्होंने देखा था और इनको इतना अच्छा लग रहा था। खैर बहुत ही प्यारा लग रहा था। और ये मेरे ख्याल काफ़ी दिन बाद ही निकलता, जब बारिश मसलसल होती रहे काफ़ी दिन और उसके बाद ये निकलती है। और ये बहुत प्यारी लग रही थी। तो यहाँ पे जो नीचे आ गए थे और फिर उसके बाद मैंने हस्बैंड जो थे वो सब्ज़ी वगैरह लेके आए थे, जिसमें थे फ्रूट थे और कद्दू थे और आलू और प्याज वगैरह थे। तो इनको यही है कि जल्दी से निकाल देते हैं शापर से, क्योंकि शापर में रह के ख़राब हो जाते हैं, क्योंकि बारिश थी और ये गीली हो जाती हैं सब्ज़ियाँ। तो इनको फ़ौरन से टोकरियों से निकाल लेना चाहिए, जो भी आपका बड़ा सब्ज़ी वगैरह लेके। बड़े से मुराद जैसे कि पापा सब्ज़ी लेके आते हैं तो बेटियों को चाहिए कि फ़ौरन समेट दें, सब्ज़ी निकाल दें शॉपरों से, क्योंकि महंगाई बहुत ज़्यादा और चीज़ें बहुत महंगी। अगर शापर में पड़ी रहेंगी तो सब्ज़ियाँ ख़राब हो जाएंगी। तो इसलिए इनको फ़ौरन से निकाल के स्टैंड में टोकरियों में डालकर धो सवार के रख दें। तो ये थी जी मेरी छोटी सी टिप। और आगे चलते हैं, क्योंकि बारिश हो रही थी और फिर वक्फे वक्फे से बारिश हो रही थी, कभी हो रही थी कभी रुक रही थी। तो यहाँ पे हमने कहा सोचा चलो जी फारिग बैठे हैं तो अलमारियाँ साफ़ कर लें। तो यहाँ पे मैं अलमारी साफ़ कर रही थी और फैंसी कपड़े जो थे वो हम निकाल रहे थे शादी के लिए। तो यहाँ पे एक बड़ा हमने शॉपर बैग लिया था ज़िप वाला, ये बहुत अच्छा था। तो इसमें वो जो फैंसी कपड़े होते हैं ना वो मैं इसमें निकाल के रख देती हूँ। अगर आपके पास भी छोटी अलमारी है या आपके पास रखने की जगह नहीं है, आप रेंट के मकान में रहती हैं, तो ये आप इस तरह से छोटे से बैग लेके आएँ, शॉपर बैग। और ये बहुत अच्छे होते हैं, मज़बूत भी होते हैं, हैंडल भी लगा होता है। तो इनमें सब डाल के आप सेट करके रख सकते हैं। तो यहाँ पर जो हमारी अलमारी शलमारी सारी साफ़ हो गई थी और कपड़े जो मैं धो रही थी, क्योंकि उनको कभी मैं अंदर डाल रही थी कभी बाहर। बारिश इतनी ज़्यादा थी कि कपड़े जो 3 दिन से मतलब स्मेल आ गई, सही नहीं हुए। शाम हो गई थी और उसके बाद ना मेरे बेटे की बर्थडे थी, जो कि हमने नहीं मनानी थी, क्योंकि प्लान में नहीं था कि हमने मनानी। लेकिन अचानक से इनके पापा आए तो कहते हैं कि जी अवैस के लिए केक लेके आना है। तो मैंने कहा था नहीं, आपने तो कहा था कि हम पहली के बाद मनाएंगे। तो लेकिन कहता है कोई बात नहीं, हमारे पास केक के लिए तो पैसे हैं ना, हम एक केक लेके आते हैं छोटा सा और कटिंग कर लेते हैं और इसको सरप्राइज़ देंगे। खैर यहाँ पे मेरी बेटी और मेरे हस्बैंड जो थे वो बेकरी पर आ गए थे और यहाँ से केक जो था वो ले लिया था। और यहाँ पे देख रहे थे, पसंद कर रही थी मेरी बेटी। तो यहाँ पे इनको एक केक पसंद आया और फिर वो लेकर वापस घर आ गए। लेकिन बारिश जो थी वो भी हो रही थी, लेकिन ये इन्होंने कहा चलो कोई बात नहीं, बारिश हो रही तो फिर क्या हुआ। बेटे को पता ही नहीं था, ना ही हम लोगों को पता था कि हमने करनी है बर्थडे, क्योंकि जो बेटा था वो काफ़ी मतलब उसको बिल्कुल भी नहीं अंदाज़ा था कि हमारी बर्थडे होगी, क्योंकि हमने उसको कहा ही नहीं था कि हमने बर्थडे करनी है। हमने यही कहा कि हमने नहीं करनी, बस ठीक है हालात सही नहीं है नहीं करेंगे। लेकिन फिर ज़ाहिर है माँ बाप तो होता है ना, उनका दिल बहुत ज़्यादा नरम होता है। छोटी छोटी खुशियाँ जो होती हैं वो ढूंढते हैं इनके बच्चों के लिए कैसे की जाए। खैर उनके पापा ने जैसे तैसे भी करके, मुझे नहीं पता, उन्होंने खैर केक लेके आए। और यहाँ पे मैं बना रही थी ज़ीरे वाले चावल और साथ में हमने बनाई थी दाल। तो बारिश हो रही थी, क्योंकि सब्ज़ियाँ तो लेके आए थे लेकिन हमारा दिल नहीं कर रहा था पकाने के लिए। तो हमने कहा चलो जी दाल चावल बना लेते हैं। तो यहाँ पे जी मेरा यही तरीका कि घी गरम किया और उसमें नमक डाल दिया और कुछ साबित खड़े मसाले डाल दिए और बीच में पानी डाल दिया। जैसे ही बॉयल आएगा इसमें ना हम चावल डाल देंगे। तो यहाँ पे जी मेरी भतीजी भी आ गई थी और उसका माशाल्लाह, तो वो बहुत प्यारा है, माशाल्लाह से प्यारा हो गया, बड़ा हो गया। तो वो भी आए हुए थे, तो बहुत ही चिल्ला नहाई थी और फिर मेरे पास मिलने के लिए आई थी और अपने बेबी को भी लेके आई थी। वो बहुत माशाल्लाह से प्यारा था, मुझे बहुत
بڑا ہو گیا تھوڑا سا نا، پیارا بھی ہو گیا ہے، تو بچے تو ویسے بھی بہت پیارے لگتے ہیں۔ تو یہاں پہ جی ہمارا جو تھا دسترخوان ماشاءاللہ سے سج گیا ہے۔ یہاں پہ دیکھیں جی چاول ہیں زیرے والے، دال ہے اور بھنڈی ہے، ساتھ میں آلو بینگن ہے، اچار ہے اور کچمبر سلاد ہے اور ساتھ میں روٹیاں ہیں۔ ماشاءاللہ دیکھو مینیو کتنا بڑا ہو گیا ہے ہمارا، کیونکہ بھتیجی نے مجھے بتایا نہیں تھا کہ میں آ رہی ہوں، اچانک سے ہی آ گئے، ان کا موڈ بنا بیٹھے بیٹھے، تو کہتی چلو جی پھپھو سے مل کے آتے ہیں، ورنہ اگر بتا کے آتی تو میں کچھ اسپیشل اس کے لیے بناتی۔ خیر کوئی بات نہیں، گھر والی بات ہے، وہ بھی ہماری بچی ہے، وہ سمجھتی ہے ہم لوگوں کو بھی، ہمارے حالاتوں کو بھی۔ تو یہاں پہ کھانا شانا ہو گیا تھا جی، تو وہ لوگ تو چلے گئے تھے کیونکہ بارش ہو رہی تھی اور بچہ چھوٹا تھا، وہ کہے تھے کہیں ٹھنڈ نہ لگ جائے پھپھو، تو ہم نے چلے جانا، اس لیے میں نے ان کو کہا تھا کہ رک جاؤ، ایس کی برتھ ڈے کرنی ہے۔ برتھ ڈے تو خیر نہیں کرنی، چھوٹا سا بس تھا، اپنے مطلب اپنی فیملی میں ہی کیک کاٹنا تھا۔ تو یہاں پہ ان کی بہنیں جو تھی دونوں، میری جو بیٹیاں تھیں وہ لگی ہوئی تھیں، یہاں پہ انہوں نے جس سیٹ اپ تیار کیا ماشاءاللہ۔ ہم لوگوں نے تو کھانا شانا کھا لیا تھا اور ہم لوگ بیٹھ گئے تھے، اور یہ دونوں بہنیں لگی ہوئی تھیں، انہوں نے یہ بلون وغیرہ بھی لے کے آئے تھے، اور یہ جو چیزیں جو تھی وہ پہلے کی پڑی ہوئی تھی، کیونکہ پچھلے سال میری بیٹی کی چھوٹے والی کی برتھ ڈے تھی، تو تب یہ چیزیں لے کے آئے تھے اور یہ پھر انہوں نے لگا دیں، تو ماشاءاللہ سے اچھا لگ رہا تھا سیٹ اپ، بہت پیارا لگ رہا تھا۔ لیکن جب میرے بچے چھوٹے تھے نا، تو ہم لوگ بہت اچھے طریقے سے ان کی برتھ ڈے سیلیبریٹ کرتے تھے، مطلب کھانا بھی بناتے تھے اور اپنے رشتہ داروں کو بھی بلاتے تھے، سب کو بلاتے تھے۔ لیکن جیسے جیسے اب بچے بڑے ہو گئے تو ماشاءاللہ ان کے خرچے اخراجات بڑھ گئے ہیں، تو اس وجہ سے اب تھوڑے سے نا حالات جو ہے ہمارے ٹائٹ ہو گئے ہیں، تو اس لیے ہم بس یہی کوشش کرتے ہیں گھر میں ہی اپنی فیملی، مطلب جیسے ہم گھر کے فرد ہیں جتنے، اور اسی میں ہی بیٹھ کے ہم چھوٹی سی مطلب خوشی جو ہوتی ہے انجوائے کر لیتے ہیں اور کر لیتے ہیں۔ جی میرا بیٹا آ گیا تھا اور ہم نے لائٹس وغیرہ بند کی ہوئی تھی، جیسے ہی وہ اندر آیا تو پھر ہم نے لائٹس کھولی، اور ہم لوگوں کو تو اتنی نیند آ رہی تھی، لیکن پھر بھی ہم دونوں میاں بیوی اٹھ کے آگے بیٹھ گئے، اور جو بیٹیاں تھیں دونوں وہ اتنی خوش ہو رہی تھی اور اپنے بھائی کو سرپرائز دیا، تو وہ بھی بہت خوش ہوا، کیونکہ اس کو پتہ ہی نہیں تھا کہ آج میری برتھ ڈے ماما پاپا نے کرنی ہے، تو بہت خوش ہوا۔ خیر انجوائے کیا اس نے یہاں پہ، تو کافی ٹائم یہ لوگ یہاں پہ بیٹھے رہے، باتیں کرتے رہے اور کیک کٹنگ کیا، پھر اس کے دوست بھی آ گئے تو وہ بھی اس کو بلا رہے تھے کہ آ جاؤ۔ تو یہاں پہ یہ دیکھو جی پیرٹ کیسے بیٹھے ہوئے ہیں ہمارے، ایسے ہی ساتھ جڑ کے بیٹھ جاتے جیسے ہماری باتیں سن رہے ہوں نا۔ تو یہاں پہ جی کیک کی کٹنگ شٹنگ ہو گئی تھی، ہسبینڈ تو جو انہوں نے پیسز کاٹ دیے تھے اور یہاں پہ سب بیٹھ کے کھا رہے تھے، لیکن میرا دل نہیں کر رہا تھا کیونکہ کافی ٹائم ہو گیا تھا اور مجھے نا نیند بہت زیادہ آ رہی تھی۔ خیر میں نے رکھ دیا، تھوڑا سا کھایا صبح، پھر ناشتے میں کھایا۔ تو یہاں پر یہ دیکھ کے جی کپڑوں کا، یہ آج کے ہیں کیونکہ میں آج شکر خدا کا دھوپ نکلی اور میں نے کپڑے ڈال دیے باہر تو سوکھ جائیں گے۔ اچھا تو کپڑوں کی یہ کہانی تھی کہ انہوں نے مجھے اتنا تنگ کیا نا، کہ مطلب بارش ہو رہی تھی، میں ان کو کبھی اندر ڈال رہی ہوں پنکھوں کے اوپر ڈال رہی ہوں، کبھی مطلب پنکھے چل رہے تھے نا دروازے پہ ڈال رہی ہوں تاکہ سوکھ جائیں، اور آج شکر ہے دھوپ نکلی تو میں نے باہر ڈال دی ہیں اور سوکھ جائیں گے۔ تو یہ تھی جی ہماری چھوٹی چھوٹی خوشیاں جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی، سارے دن کی روٹین کی کاموں کی، وہ بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی۔ امید ہے کہ اچھی لگی ہوگی ویڈیو، اور اچھی لگی ہو تو لائک سبسکرائب ضرور کیجیے گا، چینل پر نیو ہے تو سبسکرائب کر لیجیے گا اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیجیے گا، اور اچھا سا پیارا سا کومنٹ ضرور کیا کریں، مجھے موٹیویٹ کیا کریں، کیونکہ اگر میرے چینل پہ ویوز نہیں آ رہے، تو اگر ویوز نہیں آتے تو میں ڈی موٹیویٹ ہو جاتی ہوں۔ تو پلیز آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کیجیے گا، اور اللہ حافظ۔